अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की आलमी ख़बरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। अमेरिकी सदर जो बाइडन ने सुप्रीम कोर्ट में इस्लाहात के मंसूबे का ऐलान करते हुए कहा है कि वो सदारती इख्तियारात के गलत इस्तेमाल को रोकने और मुल्क की आला तरीन अदालत में एतमाद बहाल करने के लिए कांग्रेस के साथ मिलकर काम करने के मुंतज़िर हैं। व्हाइट हाउस ने एक फैक्ट शीट में कहा कि सदर जो बाइडन का ख्याल है कि कोई भी ना ही सदर और ना ही सुप्रीम कोर्ट कानून से बालातर है। अमेरिका के जमहूरी इदारों में इस एतमाद के बहरान के तनाजुर में जो बाइडन एतमाद और एहतसाब की बहाली के लिए 3 इस्लाहात का मुतालबा कर रहे थे। साबिक़ सदर के ओहदे पर किए गए जराइम के लिए कोई इस्तिस्ना नहीं। सुप्रीम कोर्ट के जजों के लिए मुद्दत की हदूद। सिन्हुआ न्यूज़ एजेंसी ने हक़ाइक़नामा का हवाला देते हुए रिपोर्ट किया कि सुप्रीम कोर्ट के लिए पाबंद ज़ाब्ता अखलाक नाफिज किया जाएगा। सबसे पहले जो बाइडन ने एक आईनी तरमीम का मुतालबा किया जिससे यह वाज़ेह हुआ कि कोई भी सदर कानून से बालातर नहीं और ना ही ओहदे पर रहते हुए किए गए जराइम के लिए कानूनी चाराजोई से इस्तिस्ना रखता है। अमेरिकी वफाकी हुकूमत का कुल अवामी कर्ज पहली बार $35 ट्रिलियन से तजावीज़ कर गया है, जिसने मुल्क के बढ़ते हुए कर्जों के मसले और अमेरिकी मईशत पर इसके असरात के बारे में एक बार फिर खदशात को जन्म दिया है। महकमा ख़जाना की तरफ से आज जारी करदा नए डेली ट्रेजरी स्टेटमेंट के मुताबिक जुमे के रोज़ मजमूई सरकारी कर्जा $35 ट्रिलियन तक बढ़ गया। सिन्हुआ न्यूज़ एजेंसी ने रिपोर्ट किया कि डेटा को हर कारोबारी दिन के अख्ताम पर पिछले कारोबारी दिन के डेटा के साथ अपडेट किया जाता है। सिर्फ 7 माह कबल दिसंबर 2023 के आखिर में अमेरिकी कौमी कर्जा $34 ट्रिलियन से तजावीज़ कर गया था। इससे 3 माह कबल अमेरिका ने $33 ट्रिलियन को अबूर करके एक तारीखी संगमेल अबूर किया। इजराइल के वज़ीर-ए-आज़म बेंजामिन नेतन्याहू ने बग़र्ज़ इलाज मुत्तहिदा अरब इमारात जाने के मुंतज़िर 150 बच्चों के गाज़ा से अखराज पर पाबंदी लगा दी। इजरायली सरकारी टेलीविज़न चैनल KAN के मुताबिक आज तकरीबन 150 बच्चों का इलाज की गर्ज से और बरास्ता इजराइल मुत्तहिदा अरब इमारात सफ़र मुतवक्किल था, लेकिन मुजद्दल शम्स पर हमले के बाद नेतन्याहू ने बच्चों का गाज़ा से इनखला मुलतवी कर दिया। खबर में नेतन्याहू के फैसले और मुजद्दल शम्स से हमले के बाहमी रब्त और बच्चों के गाज़ा से अखराज की नई तारीख के बारे में कोई मालूमात फराहम नहीं की गई। मुत्तहिदा अरब इमारात की तरफ से भी मौजू के बारे में बयान जारी नहीं किया गया। न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा में ईरान के मुस्तकिल मिशन ने अमेरिकी इंटेलिजेंस हुकाम के इन दावों को मुस्तरद कर दिया है कि तेहरान ने अमेरिकी सदारती इंतखाबात पर असरअंदाज होने की कोशिश की थी। सरकारी खबरसां ANSA ने आज मंगल को रिपोर्ट किया। रिपोर्ट में कहा गया है कि रिमार्क्स आज जारी किए गए एक बयान में अमेरिकी इंटेलिजेंस हुकाम के इस दावे के बाद किए गए कि ईरान अमेरिकी सदारती इंतखाबात पर असरअंदाज होने और व्हाइट हाउस पर दोबारा कब्जा करने के लिए डोनाल्ड ट्रंप की कोशिश को कमज़ोर करने के लिए काम कर रहा है। न्यूजीलैंड और इंडोनेशिया ने आज मंगल को लाही अमल का आगाज़ किया, जिसमें अगले 5 सालों में 2 तरफ़ा ताल्लुकात की रहनुमाई के लिए ताउन को तेज़ करने का रास्ता तय किया गया। न्यूजीलैंड और इंडोनेशिया के दरमियान अहम शराकत दारी की गई है। दोनों फरीकीन ने 2025-29 के लिए एक सरशार प्लान ऑफ एक्शन पर इत्तफाक किया, जो 2029 तक सालाना 2 तरफ़ा तिजारत में $6 बिलियन न्यूजीलैंड का नया हदफ मुकर्रर करता है, जो 2020 में जारी किए गए की जगह लेगा। पीटर्स ने कहा है कि इस मकसद को पूरा करने के लिए और भी ज़्यादा तिजारती ताउन की ज़रूरत होगी। जापान ने मुल्की दर्जे हरारत में तेज़ी से इजाफे की वजह से लू लगने की वार्निंग जारी की है। NHK खबर एजेंसी के मुताबिक जापान महकमा मौसमियात ने कहा है कि मुल्क के मुतअद्दिद इलाकों में दर्जे हरारत में तेज़ी से इजाफा मुतवक्किल है। बयान में कहा गया कि दारुलहुकूमत टोक्यो में 37 दर्जे तक दर्जे हरारत पहुँच सकता है। वजारत माहौलियत ने भी लू लगने के खतरे के मुकाबिल 31 सूबों में वार्निंग जारी की है। वेनेज़ुएला हुकूमत ने सदारती इंतखाबात के बारे में जारी करदा बयानात की वजह से 7 लातीनी ममालिक के सिफारती अमले को मुल्क से फौरी अखराज का हुक्म जारी किया। वेनेज़ुएला हुकूमत ने जारी करदा बयान में अर्जेंटाइन, चिली, कोस्टारिका, पेरू, पनामा, जमहूरिया डोमिंग और यूरुग्वे से 28 जुलाई को मुनक़िदा वेनेज़ुएला सदारती इंतखाबात के बारे में जारी करदा बयानात को मुल्क के दाखिला मामलात में मदाखलत करार देकर अपने सदारती अमले को वेनेज़ुएला से फौरी तौर पर निकालने का मुतालबा किया। बयान में निकोलस मादुरो हुकूमत के 7 ममालिक से अपना तमाम सिफारती अमला वापस बुलाने का जिक्र किया गया और कहा गया है कि वेनेज़ुएला को अपनी तकदीर का खुद फैसला करने का हक हासिल है। इजरायली फौजियों ने मकबूजा दरिया उर्दन के मगरबी किनारे के शहरों और कस्बों पर छापा ऑपरेशन करके मुतअद्दिद फ़लस्तीनी शहरियों को हिरासत में ले लिया है। मुकामी ज़राए इब्लाग के मुताबिक इजरायली फौजियों ने आज सुबह दरिया उर्दन के मगरबी किनारे के शहरों अल खलील, बैतुल लहम, तल करीम, नाबलूस, रमला, खलकिला और अरिहा में घर घर छापामार कार्रवाई की और तलाशी ऑपरेशन किया। ऐनी शाहिदों के मुताबिक नेबलस के ऐन बैतुल मुहाजिर कैंप पर छापे के दौरान इजरायली फ़ौज और फ़लस्तीनी ग्रुपों के दरमियान झड़प का वाक़ा पेश आया। फ़ौज ने कैंप के मुतअद्दिद घरों पर छापा मारा और एक फ़लस्तीनी को हिरासत में ले लिया। इजरायली निशानाबाजों को भी इमारतों की छतों पर मुतय्यन किया गया।
ہسپتال ذرائع سے موصولہ معلومات کے مطابق عین بیت الماء فلسطینی مہاجر کیمپ میں اسرائیلی فوجیوں کے ساتھ جھڑپ میں ایک فلسطینی زخمی ہو گیا ہے۔ چین کے چینگائی صوبے میں تبت کے زیر انتظام نجی اسکولوں پر چین کی پابندی کے درمیان مرکزی تبتی انتظامیہ کے ریسرچ سینٹر نے حال ہی میں کمیونٹی کو درپیش مسائل کو اجاگر کرنے کے لیے دھرم شالہ میں ایک مباحثے کا اہتمام کیا۔ تبت پالیسی انسٹیٹیوٹ نے راگیا شیئرنگ نارلنگ ایجوکیشن انسٹیٹیوٹ کی زبردستی بندش اسباب اور اثرات کے عنوان سے ایک پینل ڈسکشن کا انعقاد عمل میں لایا، جس کی صدارت اس کے ڈپٹی ڈائریکٹر زملا ٹمپیک گیلسس نے کی۔ کلیدی شرکاء میں ممبر پارلیمنٹ، تبت پالیسی انسٹیٹیوٹ کے ڈائریکٹر اور ایسیننگ اور تبت واچ کے سابق طالب علم اور محقق شامل تھے۔ چینی حکومت نے حال ہی میں چینگائی صوبے کے تبتی علاقے میں ایک متنازع پیشہ ورانہ ہائی اسکول کو بند کیا ہے، جس سے حالیہ برسوں میں تبتی نجی اسکولوں کی بندش کے سلسلے میں اضافہ ہوا ہے۔ متحدہ عرب امارات کے سپریم کونسل کے رکن اور شارجہ کے حکمراں شیخ سلطان بن محمد قاسمی نے شارجہ اربن پلاننگ کونسل کو تحلیل کرنے کا ایک امیری فرمان جاری کیا ہے۔ 2014 کے قانون نمبر 3 کے تحت شارجہ اربن پلاننگ کونسل 1 اگست 2024 کو باضابطہ طور پر تحلیل ہو جائے گی۔ حکم نامے میں شارجہ اربن پلاننگ کونسل کے تمام حقوق، اثاثوں، جائیدادوں اور ذمہ داریوں کو شارجہ کے محکمہ ٹاؤن پلاننگ اور سروے کو منتقل کرنے کا حکم جاری کیا گیا۔ اس میں مزید وضاحت کی گئی ہے کہ کونسل کے ملازمین کو ان کے ملازمتوں کے درجات اور مالیاتی مختص کے ساتھ شارجہ کی حکومت کے محکموں اور اداروں میں منتقل کیا جائے گا۔ سعودی عرب میں ادارے امن امان نے موٹر سائیکل سواروں کو خبردار کیا ہے کہ ہیلمٹ کی پابندی نہ کرنے پر 2000 ریال تک کا چالان ادا کرنا پڑے گا۔ سبق نیوز کے مطابق ادارے امن امان نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر آگہی پروگرام کے حوالے سے #تحفظ جاری کیا ہے، جس کا مقصد موٹر سائیکل سواروں کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے پر زور دینا ہے۔ ادارے امن عامہ کی جانب سے موٹر سائیکل سواروں کو ہدایت دی گئی ہے کہ حفاظتی ہیلمٹ کے بغیر موٹر سائیکل چلانا قانون شکنی ہے، جس پر 1000 ریال اور زیادہ سے زیادہ 2000 ریال تک جرمانہ مقرر ہے۔ ادارے کا مزید کہنا تھا کہ موٹر سائیکل سواروں کو چاہیے کہ وہ قوانین پر سختی سے عمل کریں جو ان کے تحفظ کی خاطر بنائے جاتے ہیں۔ ہیلمٹ سے کسی بھی حادثے کی صورت میں ان کا تحفظ ہو سکتا ہے۔ سعودی نائب وزیر خارجہ انجینئر ولید بن عبد الکریم الخلیجی سے برطانوی دفتر خارجہ میں مشرق وسطی اور شمالی افریقہ کے امور کے وزیر ہیمش فالکنس نے ٹیلی فون پر رابطہ کیا۔ سعودی خبر رساں ادارے SPA کے مطابق اس موقع پر مشترکہ دلچسپی کے علاقائی اور بین الاقوامی امور کا جائزہ لیا گیا۔ ٹیلی فونک رابطے کے آغاز میں سعودی نائب وزیر خارجہ ولید خلیجی نے ہیمش فالکن کو برطانوی دفتر خارجہ میں مشرق وسطی اور شمالی افریقہ کے امور کے وزیر کے طور پر تقرری پر مبارکباد پیش کی۔ سعودی سول ایویشن کا کہنا ہے کہ ازبکستان کے صوبہ سمرقند سے جدہ کے لیے براہ راست ازبک فضائی کمپنی سام ایئر کی پروازیں شروع کرنے کی منظوری دے دی گئی۔ اخبار 24 کے مطابق ازبکستان کے مشہور شہر سمرقند سے جدہ کے لیے براہ راست پروازوں کا باقاعدہ آغاز آج 30 جولائی سے کیا گیا۔ ہفتے میں 2 پروازیں شیڈول کی گئی ہے۔ واضح ہے کہ اس سے قبل ازبکستان سے جدہ کے لیے کمرشل پروازوں کی تعداد محدود تھی، جبکہ حج سیزن میں ہی پروازیں ازبکستان سے جدہ کے لیے شیڈول کی جاتی تھی۔ براہ راست جدہ کے لیے سمرقند سے پروازیں شروع کرنے سے 2 طرفہ فضائی سروس بھی بہتر ہو گئی، جبکہ تجارت کو بھی فروغ مل رہا ہے۔ پاکستانی صحافی حامد میر نے کہا ہے کہ بلوچ کارکن سیمی دین بلوچ سمیت کئی دیگر بلوچ کارکنوں کو گودوار پولیس نے مبینہ طور پر گرفتار کر لیا ہے۔ انہوں نے زور دے کر کہا کہ خواتین کو گرفتار کرنے سے مسئلہ حل نہیں ہوگا، بلکہ اس سے صورتحال مزید پیچیدہ ہو جائے گی۔ سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس میں حامد میر نے کہا کہ اطلاعات ہے کہ گوادر پولیس نے سامی بلوچ کو کچھ دیگر بلوچ کارکنوں کے ساتھ گرفتار کر لیا ہے۔ DIG گوادر اس کی گرفتاری سے انکار کر رہے ہیں۔ ان کے خلاف چند روز قبل مقدمہ درج کیا گیا تھا۔ کسی بھی مسئلے کو حل نہیں کرنا صورتحال کو مزید پیچیدہ کر دے گا۔ پاکستان تحریک انصاف کے بانی عمران خان نے اپنے پہلے بیان کا اعادہ کیا کہ انہوں نے اپنی پارٹی کے کارکنوں کو 9 مئی 2023 کو اپنی گرفتاری سے قبل راولپنڈی میں فوج کے جنرل ہیڈ کوارٹر کے باہر پرامن احتجاج کرنے کی ہدایت دی تھی۔ جیو نیوز نے اطلاع دی۔ عمران خان کے ریمارکس 9 مئی کے احتجاج کے بارے میں پارٹی کے بانی کے اعتراف سے متعلق PTI کی جانب سے جاری کیے گئے تردید کے باوجود سامنے آئے۔ جیو نیوز کی رپورٹ کے مطابق PTI رہنماؤں نے دعویٰ کیا کہ عمران خان نے وہ نہیں کہا جو میڈیا میں رپورٹ کیا جا رہا ہے۔ حال ہی میں پاکستان کے سابق وزیر اعظم نے اعتراف کیا کہ انہوں نے گزشتہ سال اپنی گرفتاری سے قبل PTI کارکنوں سے GHQ کے باہر احتجاج کرنے کو کہا تھا۔ عمران خان کے بیان کا حوالہ دیتے ہوئے قومی اسمبلی کے سابق اسپیکر اور PTI کے سینئر رہنما اسید قیصر نے کہا کہ ہم اس کی واضح تردید کرتے ہیں۔